बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ और मेरे साथ ईसा नकवी साहब मौजूद हैं। जिस तरह का ये हाइब्रिड निज़ाम चल रहा है उसमें ये हाइब्रिड प्रो मैक्स है ये प्रो मैक्स है, तो इसमें बहुत कम गुंजाइश बचती है एक हुक्मरान के लिए, चाहे वो पंजाब का हो या वफाक का हो। तो उसमें जब उसके अपने लिए कम गुंजाइश है तो उसमें वो बड़े मियाँ साहब के मशवरों की ज़रूरत कहाँ महसूस होगी या कितनी गुंजाइश रह जाएगी। बट मैं तो एक बात जरूर कोई 5-10% शायद हो तो हो, मेरा ख्याल इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। मैं वैसे एक बात मैं आपको बताऊं कि मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है, लोग माइट डिसएग्री विद मी, कि मियाँ साहब हों चाहे मरियम नवाज हों, दे आर ट्राइंग टू गिव देयर बेस्ट। यानी अपने तौर पे वो तमाम तर कोशिश कर रहे हैं कि सबसे बेहतरीन डिलीवर किया जाए, लेकिन डायनामिक्स तब्दील हो। जिस डायनामिक्स ये हो चुके हैं कि क्वेश्चन जब तक एड्रेस नहीं होता ना कि आप महर शराफत से जीते थे या नहीं जीते थे, आप डॉक्टर यास्मीन राशिद से जीते थे या नहीं। सही है। अब ये जो है ना, ये लड़ाई सिर्फ परफॉर्मेंस की बात नहीं है। अब ये परफॉर्मेंस की बात नहीं है। अब लोग अपने राइट्स मांगते हैं, अपना वोटिंग राइट मांगते हैं, अपना जिसको हुक्मरान उन्होंने एक सेंस ऑफ बिट्रेयल है ना, लोगों में सेंस ऑफ बिट्रेयल है। अब ये जेन्युइन सवाल, आगे चलते हैं, ये जेन्युइन सवालात थे। यहाँ पे ये बात ऐड जरूर करने दें, ये जेन्युइन सवालात थे। बहुत सारे लोग कहते हैं कि इमरान खान ने कहा था कि 1 करोड़ नौकरियां होंगी, 50 लाख घर होंगे, घर नहीं है तो उसका नक्शा दिखा दो, नौकरियां कितनी थी। हालात तो आइडियल नहीं थे, और हालात में उस वक्त भी कोरोना की एक बहुत बड़ी 2 साल पूरी दुनिया ही बंद रही ना। 42 महीने में से 24 महीने आप निकाल दें कि पूरी दुनिया ही बंद थी, तो पाकिस्तान भी बंद होना था, उसका एक आफ्टर इफेक्ट भी आना था, उसके आफ्टर शॉक्स पूरी दुनिया में आए थे, तो यहाँ पे भी आने थे। लेकिन आप उस तमाम रिजेंटमेंट के बावजूद देखेंगे 10 अप्रैल को लोग निकले थे ना। तो ये बताता है कि डायनामिक्स तब्दील। अब आप मेरे अगले सवालों का जवाब पहले से देना शुरू हो गए। मुझे नहीं पता आपके क्या सवाल, इसलिए मैं कह रहा हूँ ना, इसलिए मैं आपको जहाँ रोकता हूँ, आप जा करें। अच्छा जी, नवाज शरीफ जाती उम्र में बैठकर 72-74 साल की उम्र में उनके रिग्रेट्स क्या होंगे? वो है कि इरादे बांधता हूँ, कौन सा शेर है, इरादे बांधता हूँ, सोचता हूँ तोड़ देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जाहिर है कि मेरे पास कोई अदसा नहीं है टू लुक इनटू हिज ब्रेन, लेकिन जाहिर है कि मियां साहब की आपने एक चीज़ नोट की होगी, ऑफ लेट बड़ी प्रैक्टिस हुई है कि इरफान सिद्दीकी की नवाज शरीफ से मुलाकात। नवाज शरीफ ये सोच रहे हैं, नवाज शरीफ ने ये कह दिया, ये मतमे नज़र है उनकी ट्वीट्स या उनकी गुफ्तगू के ज़बानी। यानी ये भी कभी हुआ कि नवाज शरीफ और इरफान सिद्दीकी की मुलाकात की खबर पाकिस्तान के सबसे बड़े टीवी चैनल जियो की हेडलाइंस में शामिल है। तो मियां साहब यकीनन वहां पर बैठ के बहुत सारी चीजें जाहिर है उनकी पूरी जिंदगी की फिल्म उनकी नजरों में, आंखों में चलती होगी। जिंदगी में कहाँ का अच्छा किया, कहाँ गलतियां की, कहाँ एस्टैब्लिशमेंट से लड़ाई की, लेकिन बाजवा से पंगा नहीं लेना चाहिए था, ये फलां नहीं करना चाहिए था, फलां से नहीं लड़ना चाहिए था, डॉन लीक्स नहीं होने चाहिए थे। हो सकता है इस तरह के कुछ रिग्रेट्स उनके जहन में चलते हो। ये ना होता तो शायद मुझे ना निकाला जाता तो इमरान खान को मौका ना मिलता, इमरान खान को मौका ना मिलता तो हेल्थ कार्ड और ये चीज़ें ना। मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ उनकी गुफ्तगू से, तो ये लगता है कि वो सिर्फ 2017 के बारे में सोचते हैं। जहाँ जहाँ उन्होंने अभी तक पब्लिकली गुफ्तगू की है उससे यही लगता है कि 2017 के बारे में सोचते हैं। लेकिन अगर आप अंदाज़ा लगाएं कि वो सबसे ज़्यादा जिस बात को सोचते होंगे या रिग्रेट समझते होंगे, वो नो कॉन्फिडेंस मोशन होगा मेरे ख्याल में। अच्छा, कि यार मिस कैलकुलेट कर गए, ये नहीं थोड़ा सा खीर को ठंडा कर लेते, इतने मजे से खानी थी, इतनी मजे से खानी थी, कोई घर बैठ के कोई शराकतदार ना होता, और कहीं कोई कैंपेन आपको ना करनी पड़ रही होती, शायद कुछ भी ना होता। ये वो लोग कह रहे थे, पीएमएलएन के कैंडिडेट्स कह रहे थे, जेन्युइन फॉर्म 47 का रोला ही ना होता। ये रिग्रेट होगा, ये जरूर सोच। सही है, बिल्कुल ठीक है। ये बताएं कि मुल्क के मौजूदा जो हालात हैं, जिसमें आपके जहन में दहशतगर्दी और मुआशी मसाइल, बलोचिस्तान इशू, आपके ख्याल में मौजूदा हालात से नवाज शरीफ और मौजूदा हुकूमत की परफॉर्मेंस से मजमूई तौर पर मुतमईन होंगे या गैर मुतमईन होंगे? अच्छा, ये सवाल जो है ना, क्योंकि ऑन तो वो टीवी पर तो वो कहते हैं कि जी बड़ा ज़बरदस्त परफॉर्म कर रहे हैं शहबाज शरीफ भी और मरियम भी। ये सवाल होना ना, ये सवाल करना ही ज्यादती है। मियां साहब के पास ऑप्शन नहीं मुतमईन होने के अलावा। अलबत्ता अच्छा, मैं जब खुद को कभी कभार, यानी कि कोई भाई, कज़न, दोस्त या किसी का कोई ड्राइवर
स्टीयरिंग पे बैठ जाए ना, तो मैं क्योंकि खुद ड्राइव करता हूँ, मैं साथ बैठा होता हूँ, तो मैं कीड़े निकाल रहा होता हूँ। मैं सोच रहा होता हूँ इसने ब्रेक गलत लगा दी, अब ये थोड़ा सा तेज़ ज़्यादा चला रहा है, यहाँ पे ये केयरलेस हो रहा है, यहाँ से ऊँघ आ रही है, यहाँ से नींद आ रही है। ये एक नेचुरल प्रोसेस है। कोई बंदा को हल्की फुल्की भी क्रिकेट खेलना जानता हूँ, जब वो स्क्रीन के सामने बैठकर मैच देख रहा होता है, उसे बेशक ब्रेटली किसी को बॉलिंग करवा रहा है या शोएब अख्तर बॉलिंग करा रहा है, उसकी हमदर्दी अगर बैट्समैन के साथ है, वो कहेगा यार ये ऐसे खेलता, मैं होता तो ऐसे खेलता, यार ये पुल करने की, ये छोड़ देने की शॉट थी, ये यहाँ पे क्रीज से बाहर आ जाना चाहिए था, यहाँ वेल लेफ्ट नहीं करना चाहिए था, बल्कि चपेड़ वाला चौका लगाना था। तो ये एक जेन्युइन सी बात है। तो मेरा नहीं ख्याल कि मियाँ साहब जो हैं वो मुतमईन होंगे इस वक्त। आप खुद से सवाल करें, लोग खुद से सवाल करें। अगर लोग मुतमईन हो तो फिर कोई भी मुतमईन हो सकता है। सही है। अगला सवाल इंटरेस्टिंग है। क्या नवाज, अभी तक सवाल सारे इंटरेस्टिंग हैं। अगला सवाल ज़्यादा दिलचस्प है। क्या नवाज शरीफ की एंटी एस्टैब्लिशमेंट होने की पहचान हमेशा के लिए ख़त्म हो चुकी है? ये एक बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है। उसकी वजह यह है कि अगर ये पहचान, लोगों की मेमोरी बड़ी अजीबोगरीब है, शॉर्ट लिव्ड है। मियाँ देखें, आप इमरान खान के पास है वो मौका, मियाँ साहब के पास तो वो मौका ख़त्म हो गया ना। यानी वो इमरान खान फर्स्ट टाइम टू मच प्रो इस्टेब्लिशमेंट, यानी इमरान खान के बयानात इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, आर्मी चीफ के हवाले से, DGI के हवाले से, मुख्तलिफ मौक़े पे बलूचिस्तान से लेके मुख्तलिफ इशूज़ के ऊपर जो रियासत का, इदारों का नैरेटिव है उसको पेडल करना, वो सब कुछ इमरान खान फर्स्ट टाइम नीचे उतरे हैं ना उस पटरी से, उस लाइन से। नाउ ही गोज बैक और नॉट इज द क्वेश्चन ना एक्चुअली। नवाज शरीफ साहब तो ये अप एंड डाउन बहुत दफा कर चुके हैं। अगर लोगों ने पहले ट्रस्ट कर, आपके ख्याल में क्या अगर लोगों ने गुंजाइश है उनके दोबारा एंटी एस्टैब्लिशमेंट बन जाने की? अब माजी का ट्रैक रिकॉर्ड को देखें तो है भाई, वो ये काम पहले भी कर चुके हैं ना। इस्टेब्लिशमेंट की गोद में पैदाइश के बाद उतरना, फिर चढ़ना, फिर उतरना, अमीरुल मोमिनीन, फिर उतरना, कू हो जाना, फिर मुल्क से बाहर चला जाना, फिर मुज़ाहमत की सियासत करना, फिर पाकिस्तान वापस आना, फिर आपको लगता है पीपल्स पार्टी के पेच कसने के नतीजे में दोबारा 2013 में सुन लें, फिर आप कहें, मुझे पता है कि आपको लगता है कि लोग नहीं, लेकिन लोगों ने क्यों किया ना। फिर 2008 में फिर उनकी गेम खेल के पीपल्स पार्टी के खिलाफ साजिशें करके 2013 में उसके नतीजे में इक़्तिदार में आना, फिर उसके बाद वहां से उतर जाना, फिर मुज़ाहमत की सियासत करना, उसके बाद 2022 में फिर कर देना। क्या पता 2-3-4 इयर्स डाउन द लाइन। देखिए मेरी बात सुने, जब उन्होंने पहली मरतबा ये किया तब वो 45 साल के थे, जब दूसरी मरतबा किया तो शायद 50 साल के होंगे, तीसरी मरतबा किया तो शायद 58 साल के होंगे। भाई अब वो 74 साल के हैं, ये ज़हन में रहे। अब उनके पास कितना गुंजाइश है कि वो सियासत में रिवाइव करें, वापस आएँ, फिर से अपनी इनिंग्स बिल्ड करें। अब उनके पास ये बहुत कम मौका है मेरी राय में कि वो दोबारा से नई इनिंग्स बिल्ड करके और नए सिरे से स्टार्ट करके और फिर एंटी एस्टैब्लिशमेंट होकर वो कैंपेन करें और फिर अचीव भी कर लें और फिर जाके 2030 में जाके वज़ीर आज़म बन जाएं इस नारे पर कि वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट है। क्योंकि देखें 30 का अगला जो इलेक्शन होना है वो तो नून लीग का इलेक्शन ही नहीं है, ठीक है, और उसके बाद का जो होना है उसमें नवाज शरीफ साहब एक्टिव होंगे। मुझे आज की हालात में आपका तबसरा बिल्कुल दुरुस्त है। मैं आज के हालात में तबसरा नहीं कर रहा। आप 2021 के दिसंबर में सोचें, 2021 के दिसंबर में कोई बंदा अपने जहन के किसी गोशे में भी ये बात ला सकता था कि 2024 में एक इलेक्शन होगा जिसमें एक पार्टी के पास इंतखाबी निशान नहीं होगा, एक पार्टी के पास जो है कैंडिडेट नहीं होगा, उसके प्रपोजर सेकेंडर उठाए गए होंगे, उसके ऊपर रियासती जबर होगा, उसका लीडर जेल में होगा, उसके नाम के कैंडिडेट को कॉर्नर मीटिंग नहीं करनी पड़ेगी, पैसा नहीं लगाना पड़ेगा, पंफलेट पोस्टर नहीं छापने पड़ेंगे, लेकिन वो इलेक्शन जीत जाएगा। उसको हराने के लिए फॉर्म 47 के ऊपर कोई इंजीनियर करना पड़ेगा। ये सोचा था आपने, तो फिर आप ये भी सोचें। अगर हमने वो नहीं सोचा था और हो गया तो हम फिर ये गुंजाइश रख सकते हैं। अगला सवाल, क्या नवाज शरीफ हमजा शहबाज के लिए भी कुछ सोचते होंगे उनके सियासी मुस्तकबिल के लिए? सोचते होंगे ना कि इधर की करना है। यानी आप देखें, बंटवारे की कहानी तो है एक कि नहीं, हमजा शहबाज शरीफ जाएंगे फ्रांस रहें, फिर यहाँ रहना है, पॉलिटिक्स करनी है उनको। उनके वालिद की कैबिनेट में भी गुंजाइश नहीं मिली। अभी देखें ना, डिवीजन हो गई है, मरकज़ में आप
ادھر ہم، پہلے آپ ادھر تھے ادھر ہم، ادھر تم ادھر ہم والی کہانی چل رہی تھی. نواز شریف اپنی سیاست کو بیسیکلی آگے ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں، اپنی وٹ ایور لیگیسی از لیفٹ ٹو مریم نواز شریف صاحبہ. تو حمزہ شہباز جو ہیں وہ اچھا، میں نے نون لیگ کے کسی بندے سے، اب یہ میرا انالیسس نہیں ہے، میں نے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ میں نے پوچھا کہ مریم نواز نے آگے یعنی کہ فیوچر، ابھی تو حالات یہ ہیں، فار ایگزامپل الیکشن ہو جاتا ہے، مریم کیا کریں گی. ان کی رائے یہ تھی، اور وہ مریم نواز کو اور ان کو بڑے قریب سے جانتی ہیں، کہ مریم نواز نیکسٹ اس میں اگر وہ شی ول ناٹ، ان کی رائے تھی کہ وہ چیف منسٹر نہیں بنیں گی دوبارہ کبھی بھی. وہ مرکز میں اپوزیشن لیڈر بننا پسند کریں گی، لیکن وہ اس کے بعد مرکز کی سیاست ہی کریں گی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید حمزہ کی پھر گنجائش وہ اپوزیشن کے رول میں یا حکومت کے رول میں پنجاب میں نکالنے کی، وہ تو پھر حالات بتاتے ہیں. ان کی مطلب چیف منسٹر بننے کے بعد کوئی اسپیکر بننا نہیں چاہتا، لیکن پرویز علیکم نے دیکھا جب حالات اس قسم کے ہوئے تو انہوں نے اسپیکرشپ بھی. ہم نے تو اس ملک کے صدر کو ایم این اے بنے دیکھا. ہاں، ایک نہیں، بالکل. فاروق احمد خان لغاری، جی ہاں، ان کو میں نے اپنے اسٹوڈنٹ لائف میں صدر کے طور پہ دیکھا تھا، اور اپنے جرنلزم میں میں نے ان کو بالکل آوائل کا وقت جو ہے اس کو میں نے دیکھا تھا. اگلا سوال سر، کیا نواز شریف عمران خان کو باہر لانے کے حق میں ہوں گے یا مخالف ہوں گے؟ سوری دوبارہ کا عمران خان کو کیا وہ چاہتے ہوں گے کہ ہاں یار باہر آنے دینا چاہیے، بہت گند ہو گیا، ہم بھی ایسے ریوائیو کر سکتے ہیں کہ ہم تھوڑا سا ان کو بھی اسپیس دیں، یا وہ کہیں گے نہیں تن کے رکھو؟ یہ سب سے مشکل سوال ہے آپ کے ریپڈ فائر میں. یہ ریپڈ فائر ہے ہی نہیں. دس ریکوائرز اے لاٹ آف ایکسپلینیشن، بٹ لیٹس جسٹ نہیں، لیکن زیادہ نہیں آپ نے تفصیل میں جانا. میرا خیال ہے کہ میاں صاحب کو عمران خان کا جتنا یعنی کہ ان کا آزاد ہو جانا اور فری ہو کے پالیٹکس کرنا کیونکہ بالکل سوٹ نہیں کرتا. ٹھیک ہے، عمران خان کے لیے ان کی اگر کوئی خواہش بھی ہوگی نا دل میں کہیں دبی ہوئی کہ یار یہ اتنا بڑا کام ہو گیا، اب اس کو کس طرح انڈو کرنا ہے، لیکن آپ اس خوف سے ہی وہ کام انیشیٹ کے ذہن میں بھی انیشیٹ نہ کر پائیں کہ اگر یہ باہر آ گیا تو ایسی ہم جو کچھ کر بیٹھے ہیں یا ہمارے اوپر جو چارج شیٹ ہے تو ہمارے ساتھ کیا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. اس وقت تو سب ایک دوسرے سے اس بات کے اوپر بہت سارا مسئلہ تو یہی ہے نا کہ جو 25 مئی سے آنورڈ جو کچھ ہو چکا اس کا وہ رسم جو شروع ہوئی ہے. 5 سوال اور باقی ہیں، میں چاہوں گا کہ ہم جلدی اس کو ریپ اپ کریں. ریپڈ فائر 1 لائن. ہاں، یہ بتائیں کہ اگر دوبارہ الیکشن ہوتے ہیں، ابھی تو یہ حالات ہیں، نیریٹو کی جنگ ہے، 2 سال میں ہوتے ہیں، 3 سال میں ہوتے ہیں، نواز شریف آپ کے خیال میں دوبارہ ایم این اے کا الیکشن لڑنا چاہیں گے یا لڑیں گے؟ لڑنا تو نہیں چاہیے، اور میرا خیال ہے لڑیں گے بھی نہیں. لڑنا ہی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے. آپ کے خیال میں انہیں زیادہ افسوس کس بات کا ہوگا، انہیں کیوں نکالا یا انہیں کیوں بلایا؟ انہیں کیوں نکالا زیادہ افسوس اس بات کا. اگرچہ اس وقت بھی وہ سموسے کے ساتھ چٹنی منگوا رہے تھے، یہ بھی ایک بڑا قصہ ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ وقت نہیں لگانے یاد رکھیں یہ قصہ چٹنی والا قصہ میں نہیں، چٹنی والا قصہ سن لیں یار، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. جس وقت میاں صاحب کو نکالا مجھے 2-3 صحافیوں نے پھر یہ بتایا، اور پھر ہم نے ان کا انٹرویو بھی کیا، انہوں نے اپنے انٹرویو میں بھی بتائی کہ فون آئے مریم اورنگزیب صاحبہ کے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ مجھے کیوں نکالا کے بعد پہلی مرتبہ جب ان کو نکال دیا گیا، پنجاب ہاؤس میں صحافیوں سے ملاقات کریں گے، اور جتنے بیورو چیفز اور مین اینکرز ان سب کو پنجاب ہاؤس بلا لیا گیا. تو ہمارے بہت سارے دوست ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ جب وہ پنجاب ہاؤس اسلام آباد دامنے کو کے فٹ کے اوپر کے پاؤں پہ واقع اس کی پگڈنڈیوں کے اوپر چلتے ہوئے اس ہال کی طرف جا رہے تھے جہاں پر ان کی ملاقات میاں صاحب سے ہونی تھی، تو وہ اپنی سوچ میں غلطاں تھے کہ جب وہ جائیں گے میاں صاحب کا تاثرات ڈیجیکٹڈ ہوں گے، افسردہ ہوں گے، یاس و حسرت ہوگی چہرے پر، مایوسی کی کیفیت، غصہ، کیا جذبات ہوں گے کہ ایسے شخص کے جس کو آج سے 2 دن پہلے وہ وزیر اعظم پاکستان تھا اور اینڈ ہی از نتھنگ رائٹ ناؤ. تو اس کے جا کے وہ محسوسات دیکھنا چاہتے تھے، اس کو آبزرو کرنا چاہتے تھے. تو افتخار شیرازی صاحب ہمیں بتاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم جب وہاں پر انٹر ہوئے تو میاں صاحب کے سامنے سموسے رکھے ہوئے تھے، سموسے کے ساتھ چٹنی کا باؤل رکھا تھا اور چٹنی ختم ہو گئی تھی. تو میاں صاحب نے سموسہ اٹھایا، کہتے ہم تو یہ دیکھنے آئے تھے پتہ نہیں یہاں پر کیا صورتحال ہوگی. تو میاں صاحب نے کہا یہ چٹنی کدھر گئی ہے، چٹنی اور لے کے آؤ. دکھاؤ نا. اچھا جی، اگر آپ نواز شریف ہوتے تو اپنی بیٹی مریم نواز کو ایک مشورہ کیا دیتے؟
میں تھا. مطلب چلیں آپ نواز شریف کو ایک مشورہ اپنی بیٹی کو کیا دینا چاہیے, یوں کر لیں. نہیں, میں اب جنرل بات کروں گا, مجھے نہیں پتا, لیکن میں جنرل بات کروں گا. ایک جو 2021 کے بعد مختصر جواب دینا, حماقت در حماقت کی داستان ہے, یہ ایک ٹیکسٹ بک ہے, واٹ ناٹ ٹو ڈو when you are doing politics. صحیح ہے. جب آپ سیاست کر رہے ہیں اور عوام میں آپ مقبول ہونا چاہتے ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی ایک لیگیسی ہو, یا آپ حکومت میں ہیں, ہر وہ کام کیا گیا ہے جس کو ایک ٹیکسٹ بک کا حصہ بنا کے ان کو دینا چاہیے کہ یہ نہیں کیا. اور میرا خیال ہے کہ, اور میرا جواب اس کا یہ ہے کہ نواز شریف کو ایک مشورہ اپنی بیٹی کو ضرور دینا چاہیے کہ بیٹا یہ جو ظلم و ستم کا بازار گرم ہے نا, لوگوں کے گھروں میں گھسنا مارنا, اس سے نفرت بڑھ رہی ہے, ہم اور ہمارا گراف گر رہا ہے, اس سلسلے کو روکو, کوئی اور راستہ تیار کرو. یہ مار کٹائی, ظلم و ستم, پرچے اٹھانا, گھروں میں گھسنا, یہ ختم کر دو. میرا خیال ہے انہیں یہ دینا چاہیے. اچھا, آپ ختم نہیں ہوا سوال, ابھی تو آخری سوال. 3 سوال. آپ کے خیال میں نواز شریف زندگی کا باقی حصہ بیٹوں کے پاس گزارنا چاہیں گے یا بیٹی کے پاس؟ آئی تھنک ہر بندہ چاہتا ہے کہ فیملی ساری اکٹھی ہو. اس ایج میں بیٹے وہاں ہیں, وہ یہاں نہیں آئیں گے, بیٹی یہاں ہے, انہیں یہاں سیاست کرنی ہے. یہ یعنی چلیں یوں آسان کر لیں, جب تک اقتدار ہوگا میاں صاحب یہاں گزارنا چاہیں گے, ایگزیکٹلی. جب اقتدار ختم ہوگا میاں صاحب لندن گزارنا. واہ واہ واہ, بالکل میرا بھی یہی جواب ہے کہ جب اقتدار, یعنی جب تک رول کر رہے ہوں گے, بیٹی ہوگی یا کوئی بھی ہوگا, وہ پاکستان میں بیٹی کے پاس رہیں گے, پھر چلے جائیں گے. اچھا جناب, کیا انہیں یقین ہوگا کہ وہ یاسمین راشد سے ہار چکے ہیں؟ کیا اس بات کو وہ دل سے مانتے ہوں گے؟ آپ کو 8 فروری 2024 رات کے وقت ایک تصویر ٹویٹ ہوئی تھی ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ کی, جس میں ماسک یہاں پہ تھا اور میاں صاحب غالباً اس طرف دیکھ رہے تھے, آنکھیں ان کی تھوڑی سی, اور وہ بتا رہی تھی کہ وہ ہار چکے ہیں. وہ تھی مریم اورنگزیب اور مریم نواز صاحبہ بیٹھی ہوئی تھی. اس تصویر میں جواب ہے کہ وہ تسلیم کر لیا تھا انہوں نے کہ وہ ہار گئے. نہیں, ان کو پتہ چل گیا تھا کہ وہ ہار گئے, ان کو ظاہر ہے. ان کو آخری سوال, نواز شریف سادہ ہیں یا چالاک؟ بہت چالاک اور سروائیور ہے. ان کہانیاں بالکل ایسی ہیں, سموسے کی چٹنی والی, سینڈوچ کہاں سے منگوائے ہیں حمزہ کیمپ کی بریفنگ میں, یا ادروائز. بٹ یہ لوگوں کو ظاہر ہے کہ یہ اسٹائل آف پالیٹکس شاید کسی کی پسند ہے, کسی کی نہیں ہے, لیکن میاں صاحب کے بارے میں, جس شخص کے بارے میں یہ ضرور ہے کہ کہا گیا ہو کہ اس کا صفحہ پھٹ چکا, میاں صاحب از ہسٹری, ختم, فنشڈ اینڈ آل. ہاں, اس نے بائی ہک اور بائی دا کروک, اگرچہ بائی کیا چیز کر لیا, تو البتہ وہ بھی ایک وقت آتا ہے کہ دھری کی دھری رہ جاتی ہے. جو حماقتیں بعد میں ہوئی ہیں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ چالاکی اب بے وقوفی میں تبدیل ہو چکی. حسن کی دولت لیے پھرتا ہے اور بے باک ہے, یا تو سادہ بہت ہے یا بہت چالاک ہے. اسی اختتام. عید مبارک جناب. عید مبارک آپ سب کو, اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. ایک چیز اور ہے جو میں نے اسد اللہ خان صاحب کے ساتھ اگلی ویڈیو میں کرنی ہے, اور وہ یہ ہے کہ پوسٹ عید سینیریو 2 محاذ ہم ڈسکس کریں گے. ایک ہے سیاست کا محاذ, حکومت کا محاذ, اور ایک ہے عدالت کا محاذ. اس پہ کیا ہونے جا رہا ہے, اب تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.